अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इजाज शरीफ और आप देख रहे हैं क्यू न्यूज। पीटीआई के लॉन्ग मार्च के दौरान एक हमला हुआ। उस हमले में एक मौजम नामी शहरी शहीद हुआ। तो उसकी पोस्टमार्टम रिपोर्ट अब आ चुकी है। तो पोस्टमार्टम रिपोर्ट ने तमाम तर कैसाराइयों को खत्म कर दिया है और हतमी रिपोर्ट ने सूरत हाल मजीद वाजे कर दी है। अतलात हैं कि पीटीआई की लॉन्ग मार्च के दौरान गुजरांवाला से आगे वजीराबाद में होने वाले हमले में फायरिंग से जहां बाग को होने वाले पीटीआई के कारकुन मौजूम की पोस्टमार्टम रिपोर्ट ने तहलका खेज इंकशाफात जो हैं वो सामने आए हैं। माहिर डॉक्टरों की तरफ से काफी छानबीन के बाद रिपोर्ट में इंकशाफ हुआ है कि वजीराबाद में जहां भाग पीटीआई के कारकुन मौजूम की हलाकत किसी बड़े असले से चलने वाली गोली से हुई है। पीटीआई के कारकुन मौजूम को फ्रंट साइड की दाएं जानिब से आंखों के 7 सेंटीमीटर ऊपर गोली लगी। ये भी मालूम हुआ है कि मौजूम के सर पर यानी कि जो है वो गोली जहां यानी कि सर पर जहां से गोली दाखिल हुई उसका सुराख 3 सेंटीमीटर बाय 1 सेंटीमीटर था। मौजूम के सर के दूसरे हिस्से से जहां से गोली निकली उसका सुराख 12 सेंटीमीटर बाय 9 सेंटीमीटर था। पोस्टमार्टम रिपोर्ट के मुताबिक मौजूम को गोली लगने से सर पर 2 जख्म आए और इस रिपोर्ट में यह भी इंकशाफ किया गया है कि अब मौजूम को गोली लगने से उसको उसी वक्त जब वो गिरा तो उसको दिल का दौरा पड़ गया है और इसी वजह से मौजूम को यानी कि उसकी हलाकत हो गई। अगर मौजूम को जो उसका यानी कि जो सर पे जो गोलियां लगी हैं उसके तो उसका जख्म इतना गहरा था, अगर उसको दिल का दौरा पड़ने से उसकी हलाकत ना भी होती तो उन जख्मों की वजह से उसकी हलाकत हो जानी थी। डॉक्टरों का कहना है कि अगर मौजूम को गोली करीब से लगती तो उसकी उधर जो गोली जिस जगह पे लगती है वहां पे एक काला सा निशान मौजूद होता है, तो वो उसके निशान मौजूद नहीं था। तो इसका मतलब है कि ये गोली उसको दूर से मारी गई है और इसको यानी कि किसी बड़े असले इसमें इस्तेमाल हुआ है। मौजूम की मेडिकल रिपोर्ट तैयार करने वाले माहिरीन के मुताबिक हमलावर नदीम के पास पिस्टल था। पिस्टल की गोली लगने से सुराख इंतहाई छोटा होता है। अगर नवीद की जानिब से गोली चलाई गई तो मौजूम को गोली लगने से काला निशान होना चाहिए था। पोस्टमार्टम रिपोर्ट से लगता है गोली दूर से चलाई गई। अगर गोली नजदीक से चलती या पिस्टल से चलती तो सुराख छोटा होता। मौजूम को लगने वाली गोली 30 बोर या 9 mm की नहीं बल्कि ये किसी राइफल या बड़े असले का फायर हो सकता है। अब आप देखें कि इमरान खान की भी जो मेडिकल रिपोर्ट है उससे भी जाहिर होता है कि इमरान खान को मुख्तलिफ जगहों से फायर के जो वो गोलियां लगी हैं। तो आज तो खैर सोशल मीडिया पे इमरान खान के जख्मों की जो है वो उनकी पिक्चर्स जो हैं वो भी अपलोड हुई हैं, तो वो भी बहुत ही ज्यादा आगे चल रही हैं क्योंकि बहुत सारे लोगों का कहना था कि ये सब झूठ है और बेबुनियाद बातें हैं। हालांकि ये देखें कि इतना सब कुछ होने के बाद भी ये लोग कबूल नहीं कर रहे हैं, तो ये किसी को क्या करेंगे। देख लें कि अरशद शरीफ का वाकया देख लें और इस हमले का वाकया देख लें। इतने बड़े वाकयात के बाद भी बहुत सारे लोग ऐसे हैं कि जो वो उल्टे सीधे बयान दे रहे हैं। तो लेकिन खैर ये तो उन्हीं को पता होता है जिन पे बीतती है। अब देखें कि आपकी ये पार्लियामेंट हाउस इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए ख्वाजा आसिफ ने कहा है कि इमरान खान हर चीज से मुकर जाते हैं, इनका अपने बयान पे यानी कि बयान से मुकरना कोई बड़ी बात नहीं। मीडिया के नुमाइंदे ने ख्वाजा आसिफ से सवाल किया कि आर्मी चीफ की तैनाती का फैसला हो चुका है, जिस पर वजीर दफा ने जवाब दिया कि आर्मी चीफ की तैनाती का फैसला नहीं हुआ। दूसरी जानब कौमी असम्बली में इजहार ख्याल करते हुए ख्वाजा आसिफ का कहना था कि इमरान खान की सारी सियासत यू टर्न पर मुश्तमिल है। उन्होंने कहा कि इमरान खान ने अखबारात में इंटरव्यू देते हुए कहा है कि अमेरिका से बेहतर ताल्लुकात चाहते हैं। तो इमरान खान ने वाकई ही कहा है, जिसपे सब सुन भी चुके हैं। इसमें मैंने पिछले भी व्लॉग में ही बताया था कि इमरान खान ने कहा कि हम सीना तान के अमेरिका से ताल्लुकात रखना चाहते हैं, ना कि झुक के।
ہم جھکنا نہیں چاہتے, ہم غلامی نہیں کرنا چاہتے, تعلق رکھنا چاہتے ہیں لیکن سینہ تان کے. مزید لیگی رہنما نے کہا کہ عمران خان چاہتے ہیں کوئی ان کے سر پر ہاتھ رکھے, انہیں الزامات کی سیاست کی, یعنی کہ ان کا کہنا ہے کہ انہیں الزامات کی سیاست کی قیمت ادا کرنی پڑے گی. اس ملک کو عوام کی قسمت سے کھیلنے کی کسی کو اجازت نہیں ہونی چاہیے. اب دیکھیں کہ یہ بھی انہوں نے کیسی بات کیا ہے کہ اب ملک کو عوام سے کھیلنے کی اجازت نہیں دی جائے گی. حالانکہ 80% عوام جو ہے وہ عمران خان کے ساتھ ہے. یہ الیکشن کیوں نہیں کروا رہے ہیں کہ ہاں الیکشن ہار جائیں گے, بالکل ہی سیاست سے ان کو ہاتھ دھونا پڑے گا, بالکل ہی بے بنیاد باتیں کر کے تو اپنے آپ کو اور کچھ لوگوں کو جو ہے نا خوش کر رکھا ہے. لیکن یہ کب تک چلے گا؟ خواجہ آصف کا کہنا تھا کہ آج عمران خان کہتے ہیں سائفر کو بھول جاؤ. گجرانوالے حملے میں آج تک کسی ملزم کو عدالت میں پیش نہیں کیا گیا, جس کے ابھی تک یہ فیصلہ نہیں ہو سکتا کہ عمران خان کو 4 یا 6 میں سے کتنی گولیاں لگی ہیں. دیکھیں کہ یہاں پہ انہوں نے یہ بھی بات گول کر دیا کہ 4 یا 6 گولیاں لگی ہیں. وہاں سے یہ رپورٹ لینا کوئی مشکل بات تھوڑی ہے. وہاں کی میڈیکل رپورٹ لیں اور دیکھیں کتنی گولیاں لگی ہیں. تو وہ تو خیر میڈیا پہ گردش کر ہی رہی ہیں. وہاں پہ آج بھی میں نے کہا وہ بتایا کہ عمران خان کے جتنے زخموں کی جو تصویریں ہیں وہ سب میڈیا پہ وہ گردش کر رہی ہیں. تو وہاں پہ سب کچھ انہیں مل سکتا ہے. اب آپ دیکھیں کہ ہمارا ملک کس دورائے پہ کھڑا ہے اور سیاست دان جو ہیں وہ ایک دوسرے پہ کیچڑ اچھالنے پہ اور اپنی سیٹوں کو بچانے میں اور اپنی کیسوں کو ختم کروانے میں مصروف ہیں, اور ملک کی غریب عوام کا کسی کو کوئی فکر نہیں ہے. یہاں تک کہ یہ دیکھ لیں کہ عالمی بینک نے حالیہ تباہ کن سیلاب کے نتیجے میں پاکستان میں غربت کی شرح 4% جو ہے وہ اضافے کا خدشہ جو ہے وہ ظاہر کرتے ہوئے کہا ہے کہ مزید 84 لاکھ سے 91 لاکھ افراد جو ہے وہ غربت کے شکنجے میں پھنس جائیں گے. پاکستان کو جسے گلوبل وارمنگ کی وجہ سے 14.9 ارب ڈالر سے زائد نقصان اٹھانا پڑا ہے, جبکہ ماحول سے متعلق مستقبل کے چیلنجوں سے نپٹنے کے لیے یعنی کہ مؤثر اور جامع منصوبہ بندی کی ضرورت ہے. اور اس وقت ملک کی سیاست کا حال دیکھ لیں آپ, اور اس پہ کیا منصوبہ بندی ہو سکے گی. اس وقت تو صرف یہی منصوبہ بندی ہو رہی ہے کہ ہم کیسے حکومت گرا دیں اور کیسے حکومت کو بچا لیں اور اپنے کیسے کیسز کو ختم کروا لیں اور کیسے بندے مروا دیں. یہ دیکھیں کہ یعنی کہ بہت ہی عجیب سی کشمکش اور عجیب سی کیفیت. رواں سال کے سیلاب سے متعلق پوسٹ ڈیزاسٹر نیڈز اسٹیٹمنٹ رپورٹ کے مطابق سیلاب سے ہونے والے براہ راست نقصانات جو ہیں وہ تخمینہ 14.9 ارب ڈالر لگایا گیا ہے, جبکہ مجموعی معاشی خسارہ جو ہے وہ 15.2 ارب ڈالر کا ہوا ہے, جو ملکی معیشت کو ناک آؤٹ کر دینے والا نقصان ہے. ورلڈ بینک کی جانب سے جاری کردہ کنٹری کلائمیٹ جو ہے اینڈ ڈیولپمنٹ رپورٹ میں جو اسی ماہ جاری کی گئی ہے, پاکستان کے بارے میں کہا گیا ہے کہ سیلاب کے بعد بحالی اور مرمت و تعمیر نو کے یعنی کہ کاموں پر کم سے کم 16.3 ارب ڈالر کا اخراجات جو ہے اس کا اندازہ لگایا گیا ہے. موسمی تبدیلیوں نے پاکستان کے لیے خطرے کی گھنٹی بجا دی ہے, کیونکہ ایک طرف تو پاکستان کے پاس گلیشیئرز کی جو ہے وہ صورت میں دنیا میں برف کے تیسرے سب سے بڑے ذخائر جو ہیں وہ ہیں, اور دوسری جانب ملک میں گرمی کی شدت میں مسلسل اضافے کے باعث پارہ مسلسل اوپر کی طرف جا رہا ہے, اور یہی پارہ ہمارے سیاستدانوں اور عوام میں بھی اترتا جا رہا ہے. یہ پارہ ایسے لیول پہ آئے کہ جہاں پہ یہ سیاستدان بھی اور ہمارے ملک کی عوام بھی اور تمام تر جو ہیں چیزیں سکون کا سانس لیں, سکھ کا سانس لیں. تو اس کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے, ملتے ہیں اگلے ویلوگ میں. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا. کر لیجیے دوست نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر لے اور بیل آئیکن کے بٹن کو بھی ضرور دبا دیتا کہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو